अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहर फ़लयसूम व क़ाल अज़्ज़ व जल फ़ी क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सियामु जुन्नतुन व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिनज़्ज़ंबि वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी मन अहब्बनी कान मई फ़िल जन्नह औ कमा क़ाल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम फेसबुक पे लाइव देखने वाले मेरे भाइयों का, बुजुर्गों का और ख़वातीन हजरात का, मैं आप तमाम लोगों का आज के इस नशिस्त में इस्लामिक तरीक़े से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सलामती, रहमत व बरकत आप तमाम लोगों पे हो। तमाम हम्द व सना का मुस्तहक़ अल्लाह अकेला है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया। अल्लाह वो ज़ात है कि आसमान और ज़मीन के दरमियान में जितने भी है अशिया जो जिंदा है या गैर जिंदा है, सबको बनाने वाला अल्लाह है। जो जिंदा है उनको रोजी रिज़्क़ के मामले देने वाला, सुधारने वाला अल्लाह है। हर और इंस और जिन से अपने दिए हुए नेमतों के ऊपर सवाल करके उसके जवाबात लेने वाला अल्लाह है। फिर अल्लाह ही वो ज़ात है जो हश्र के मैदान में सही सही फैसले करता है, अदल व इंसाफ के साथ लोगों के साथ फैसले करता है। उस अल्लाह सुब्हाना व तआला के लिए तमाम तारीफ़ें और हम्द सना हो। बेशुमार दरूद व सलाम हो ख़ातमुन नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़ल व करम हुआ कि अल्लाह ने हमें ऐसे टेक्नोलॉजी से वाबस्ता किया कि हम दूर रहकर भी एक दूसरे के रूबरू होते हैं। महज अल्लाह के लिए तारीफ़ें हैं जो इंसान के जहन में ये सोच डाल दिया कि ऐसे टेक्नोलॉजी को ईजाद करें और उसके ज़रिए से एक दूसरे से रूबरू हों। अल्लाह ताला हमारे इस काम को जो हम टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके आप तक पहुंचा रहे हैं, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। और जितने भी हजरात फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं और इंशाअल्लाह इस वीडियो को बाद में भी देखने वाले हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और उन तमाम लोगों को दुनिया और आखिरत में खैर की जिंदगी अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बिरादरानी मिल्लत, जहां तक आज के इस नशिस्त का ऐलान किया हुआ उन्वान माह रमज़ान फजीलतें और इसके अंदर की रोज़े की फजीलतें और उसके मसाइल, आइए आज हम इसके ऊपर थोड़ी सी तफसीली बात रखता चलूँ कि इंशाअल्लाह ताला मेरी छोटी सी इल्म में मैंने जो भी कुरान और हदीस से सीखा है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों तक इस बात को पहुँचाऊँ। आप इस वीडियो को अभी के अभी आपके दोस्त और अक़रबात को शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस इस्लामिक तालीमात से वाबस्ता हो और दुनिया और आखिरत में मुझे और आपको इसका अजर सवाब अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जहाँ तक जो महीना हमारे सामने अभी आने वाला है इंशाअल्लाह ताला, वो रमज़ानुल मुबारक का महीना है। आइए इस रमज़ान के ताल्लुक से जो भी गलत फहमियाँ हैं हमारे मुआशरे में, जो ज़ईफ़ हदीस की बिना पर हमारे सोच विचार हैं, उसके ऊपर थोड़ी सी बात मैं रखता चलूँगा और इसको मैं सही हदीस के साथ बदलता हुआ और ज़्यादा से ज़्यादा इल्म देने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला मेरी ज़बान की गिरहों को खोल दे और मेरे लिए मेरे इस अम्र में आसानी अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। रमज़ान का महीना जो है इस्लामिक कैलेंडर के 12 महीनों में से 9वां महीना है और इस रमज़ान के नाम को अरबी के अंदर रमज़ा से लिया गया है। रमज़ा का मतलब आता है जलाना। मतलब यह कि इंसान अपनी ख्वाहिशात को जलाकर, अपने ख्वाहिशात से दूर होकर, अपनी भूख के जरिए से जो है भूख को रोजे के जरिए से दबाकर
اپنے خواہشات کو جلا کر اللہ کی قربت کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی کو رمضان کہا جاتا ہے۔ تو رمضان کا مطلب کیا ہے اور قرآن میں رمضان کی اہمیت کو کیا بیان کیا گیا، اس کے اوپر میں تفصیلی بات رکھتا چلوں گا۔ سب سے پہلے ہم جب رمضان کے تعلق سے بات کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے اندر سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کے آیت نمبر 185 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، رمضان وہ مہینہ ہے جس کے اندر ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ ھدی للناس، یہ قرآن کیا ہے؟ یہ لوگوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ فمن شہد منکم الشہر فلیصوم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو کوئی بھی زندہ ہے، بالغ ہے، تو اس کے اوپر یہ جو رمضان کا مہینہ اس کے زندگی میں آ گیا تو فوراً اس کے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں۔ اور روزے کے تعلق سے میں انشاءاللہ دوسرے حصے میں میری بات کو رکھتا چلوں گا۔ رمضان کی فضیلت کے تعلق سے پہلے ہم بات سنتے چلیں گے۔ رمضان کے تعلق سے بات آتی ہے جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ قرآن کو نازل کرنا ہی اس مہینے کی فضیلت ہے۔ اور وہ قرآن کیا چیز ہے؟ اگرچہ قرآن نہ ہوتی تو ہمارے لیے کوئی ہدایت کا ذریعہ ہی نہ ہوتا، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے اس کتاب کو نازل کیا اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اب رمضان کے تعلق سے جو بھی غلط فہمیاں ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہے اس کے اوپر بھی ہم تفصیلی بات رکھتے چلیں گے۔ پہلے آئیے جو غلط فہمی رمضان کے تعلق سے شروع ہو رہی ہے وہ ہمارے معاشرے میں ہم اپنے بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، اس کے اوپر تھوڑی سی بات رکھتا چلوں۔ اس سے پہلے کہ میں رمضان کی اور فضیلت بیان کرتا چلوں، ہم سب جانتے ہیں اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا، لیکن رمضان ہی کے مہینے میں قرآن کے پہلے جتنے بھی آسمانی کتابیں اللہ نے روئے زمین پر نازل کیا وہ تمام مہینے رمضان ہی کے تھے۔ وہ تمام کتابیں رمضان ہی کے اندر اللہ نے اپنے اپنے نبیوں کو نازل کرتا گیا، جیسے کہ صحف ابراہیم و موسیٰ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاعلیٰ کی آخری آیت میں صحف ابراہیم و موسیٰ، مطلب ابراہیم علیہ السلام کے اوپر بھی اللہ نے ایک کتاب نازل کی، اس کو ہم صحیفے کہتے ہیں۔ صحیفے کا معنی آتا ہے بکلیٹ، یعنی اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک بکلیٹ کی شکل میں جو ہے ایک کتاب نازل کیا۔ اور وہ کیا مہینہ تھا؟ تفسیر ابن کثیر کے اندر امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 185 میں، اس کی تفسیر جب آپ پڑھیں گے، لکھتے ہیں صحیفے جو ابراہیم علیہ السلام کے اوپر نازل کیے گئے تھے وہ ایک رمضان تھا۔ بعد میں جب حضرت داؤد علیہ السلام پر جو آسمانی کتاب زبور نازل کی گئی تھی وہ 6 رمضان تھا، اور بعد میں جو تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی وہ 12 رمضان تھا، اور حضرت انجیل حضرت عیسیٰ ابن مریم پر جو انجیل نازل کی گئی تھی وہ 13 رمضان یا 18 رمضان، یہ دونوں میں کوئی ایک ڈیٹ تھا بول کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف روایتوں کو جو ہے امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب لکھتے ہیں۔ اور جو آخری ہدایت نامہ اللہ کی طرف سے پورے زمین والوں کے اوپر رہنمائی کے لیے نازل کیا گیا وہ الفرقان، جو القرآن کے نام سے بھی ہم جانتے ہیں، اس کو اللہ نے اسی رمضان ہی کے مہینے میں نازل کیا لیلۃ القدر کے اندر، جس کی تفصیلات اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک دوسرے سورے میں فرماتا ہے۔ تو لیلۃ القدر کے تعلق سے جب بات آتی ہے رمضان کے مہینے میں 21 رمضان سے لے کر 29 رمضان تک یا 30 رمضان تک جو ہے جتنے بھی راتیں آتے ہیں اسی کے اندر ایک لیلۃ القدر ہے، اور وہ لیلۃ القدر کی فضیلت ایسی ہے کہ اللہ نے اس رات کو اپنی کتاب کو روئے زمین کے اوپر بھیجنے کے لیے مقرر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس رات کو چن لیا اللہ کے ہدایت نامے کو بھیجنے کے لیے، تو اس کی قدر، اس کی فضیلت کچھ الگ ہے جس کو ہم قرآن میں پڑھتے آتے ہیں۔ انشاءاللہ میں وہ بھی بات رکھتا چلوں گا۔ اب آئیے رمضان کے تعلق سے، اس کی فضیلت کے تعلق سے جو باتیں ہم اپنے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں جو کہ ایک ضعیف حدیث ہے، اس کے اوپر میں میری بات کو رکھتا چلوں۔ جب آپ پڑھیں گے صحیح ابن خزیمہ جلد نمبر 3 کی حدیث نمبر 1887 میں ایک حدیث، ایک طویل حدیث لکھی گئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرتے ہوئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب ہمارے سامنے ایک بابرکت مہینہ آنے والا ہے جس کی دنوں کے اندر اور اس کے راتوں کے اندر فضیلت ہی فضیلت ہے، یہ ایک عمل
اس مہینے میں جب ہم کرتے ہیں تو اس کا فائدہ آپ کو دیگر مہینوں میں کیے جانے والے فرائض کے برابر ملتا ہے، اور جو ایک فرض اس مہینے کے اندر ادا کرتا ہے اس کو 70 فرض ادا کرنے کا ثواب دیا جاتا ہے۔ اور اس کے اندر حورین کے تعلق سے بھی بات آتی ہے کہ حورین جو ہے تفصیل سے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا ربی ایسے بندوں کو جو ہے ہمارے اندر لا دیجئے، میں ان کے لیے انتظار کر رہی ہوں۔ اس طرح کے الفاظ جو ہے حدیث کے اندر ملتے ہیں، جو کہ ایک ضعیف حدیث ہے۔ مطلب یہ کہ ہم جہاں کہیں بھی برکتوں کے تعلق سے، رمضان کی فضیلت کے تعلق سے بات کرتے آتے ہیں تو یہ ضعیف حدیثوں کے اوپر اکثر ہمارا عمل رہا ہے، واللہ عالم۔ اب آئیے ہم صحیح حدیث کے اوپر اگر بات کریں گے تو بے شک رمضان کا مہینہ برکتوں والا مہینہ ہے، فضیلتوں والا مہینہ ہے، کیونکہ اس مہینے کی فضیلت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن کو نازل کر کے ہی اس کو فضیلت والا بنا دیا۔ یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ جس وقت کو اپنے حساب سے برکتوں والا بنا دے اور جس وقت سے برکتیں چھین لے، یہ اللہ ہی کے ہاتھوں میں ہے۔ تمام طرح کے خیر اللہ کے ہاتھوں میں ہے، اللہ کے سپرد میں ہے کہ ہم کون سے مہینے کو جو ہے فضیلت والا مانے اور کون سے کو با فضیلت والا، بے فضیلت والا مانے۔ بہرحال رمضان کی فضیلت کو اللہ فرماتا ہے کہ قرآن نازل ہوئی تھی، اور جتنے بھی دیگر قرآن کے اندر استعمال ہوئے سو جو نام صحیفے کے تعلق سے رہنے دو یا آسمانی کتابوں کے تعلق سے رہنے دو، پورے کے پورے رمضان ہی کے اندر نازل ہوئے۔ اور رمضان کے تعلق سے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح البخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1901 سے 1903 تک، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من الذنب، جو شخص رمضان کے مہینے میں قیام کرے گا، رمضان کے مہینے میں قیام کرے گا یعنی رمضان کے مہینے میں اللہ کی عبادت کے لیے اٹھ کھڑے ہوگا، کمر بستہ ہوگا، مطلب یہ کہ دن کا روزہ رکھے گا اور رات میں اللہ کی خاص عبادت کے اندر جڑ جائے گا، تو ایسے بندے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری سناتے ہیں، غفر له ما تقدم من الذنب، اس کے تمام پچھلے گناہ جو ہے معاف کیے جاتے ہیں۔ اور رمضان کے تعلق سے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح البخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1899 میں، رمضان کے اندر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، اور سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ رمضان میں جنت کے دروازے کھول دینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی کوئی بندہ اللہ کے لیے عبادت کے لیے یعنی روزے کی نیت کرے گا تو وہ اللہ کی قربت کو حاصل کرنے کے لیے قریب ہو جائیں گا، اور اگرچہ وہ مر جاتا ہے تو اس کے لیے جنت کے دروازے آسان ہو جاتے ہیں اس کو بلانے کے لیے۔ اگرچہ کوئی بندہ نیت نہیں کرتا پھر مر جاتا ہے تو ایسے بندوں کے لیے یہ خوشخبری لازم نہیں ہے، یہ تو وہ ان لوگوں کے لیے، وہ خوش نصیب لوگوں کے لیے ہے جو ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کے مہینے میں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آگے آتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، اور سرکش شیاطین کو جو ہے زنجیریں پہنائی جاتی ہیں۔ علماء دین لکھتے ہیں سرکش شیاطین کو زنجیریں پہنانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی یہ لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتے ہوئے پھرتے ہیں تو رمضان کے اندر جو بندہ نیت کر لیتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی میں رمضان کے اندر اللہ کی فرضیت کو ادا کروں گا، یعنی دن میں روزہ رکھوں گا اور رات میں اللہ کی مخصوص عبادت کروں گا، یہ نیت اگرچہ وہ دل میں کر لیتا ہے تو انشاءاللہ تعالی ایسے بندے کے لیے اس کے اوپر وسوسہ ڈالنے والا شیطان کی اثر کو اللہ تعالی دور کر دیتا ہے۔ یہ ہے اس کا مطلب، سرکش شیاطین کو زنجیریں لگائی جاتی ہیں۔ ورنہ تو کئی سارے لوگ گمان کرتے ہیں کہ دیکھیے کئی سارے مسلمان ہیں جو شراب خوری میں مبتلا ہے، جو زناکاری میں مبتلا ہے، جو دوسرے غیر شرعی کاموں کے اندر مبتلا ہے، اب شیطان کو زنجیریں کہاں لگائی گئی؟ شیطان تو ان کے پیچھے لگا ہوا ہے، اسی لیے تو یہ بدکاری میں مبتلا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ گمان کرتے ہیں، تو دیکھیے ان کے لیے یہی جواب ہے کہ جو بندہ اللہ کے لیے عبادت کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص نیت بناتا ہے اپنے دل میں، تو ایسے بندوں کے لیے ان کے اوپر جو شیطان منعقد کیے جاتے ہیں تو ان کی وسوسوں سے جو ہے اس بندے کو حفاظت کیا جاتا ہے، یہ ہے اس کا مطلب۔ اور رمضان کے تعلق سے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قول کو پیش کرتے ہیں، سنن ابن ماجہ جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1643 میں،
رمضان کے ہر راتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے کئی سارے بندوں کو نجات دلاتا ہے جہنم سے. اللہ تعالیٰ اپنے کئی سارے بندوں کو جہنم کے آگ سے بچا لیتا ہے. کون بندہ؟ جو سوتا ہے اس کے لیے نہیں، بلکہ جو نیت کے ساتھ ایمان و احتساباً، جو بندہ بھی ایمان رکھتا ہے اور اللہ سے امید رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے زیادہ دے گا، ایسے امید رکھنے والا بندہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ اس کو مایوس نہیں کرتا، بلکہ اس کو وہ تمام چیزوں سے دے بیٹھتا ہے جو اللہ نے وعدہ کیا ہے ایسے نیکوکاروں کے لیے. تو اسی لیے جو بندہ نیت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے کئی سارے بندوں کو جو ہے جہنم کے عذاب سے نجات دلاتے ہیں رمضان کے ہر رات میں. تو آئیے میرے بھائیوں، اس رمضان کے مہینے کی ہم اچھی قدردانی کرتے ہوئے ہم اپنے لیے کچھ ایسی مقام و مرتبہ جنت کے لیے بنا سکیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ رمضان کو ایک ذریعہ بنائے کہ ہم اس کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کو دھو ڈالنے کی کوشش ہم کریں اور اللہ کی قربت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور یہ امید رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت بھی دے گا اور جنت بھی دے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے لیے شیطان کے سرکش اثرات سے جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محفوظ رکھتا ہے. اب آئیے رمضان کے تعلق سے اور تفصیلات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ملتی ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث روایت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طبرانی الصغیر کے اندر جلد نمبر 1 حدیث نمبر 372 میں یہ حدیث لکھی ہوئی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی، طبرانی کے اندر حدیث نمبر 380 میں یہ حدیث لکھی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی وہ بندے کے لیے جو بندہ نیت کرتا ہے کہ رمضان کے اندر مخصوص عبادت کرے، تو ایسے بندے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے جہنم کو دور کر دیتا ہے. اس بندے کے اور جہنم کے درمیان میں ایک بڑی سی خندق کو کھود دیتا ہے جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمینوں کے برابر ہوتی ہے. آسمانوں اور زمینوں کے ڈسٹنس، جتنے بھی ڈسٹنس ہے اتنا سا ڈسٹنس اس بندے کو اور اس کے جہنم کے درمیان میں آ جاتا ہے. مطلب یہ کہ اس سے جہنم دور کی جاتی ہے. جو بندہ رمضان کے اندر نیت کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایسے بندوں کے لیے خوشخبری ہے. یہ وہ رمضان ہے میرے بھائیوں جس کے تعلق سے ہم بدگمانی کر بیٹھے ہیں کہ ہمیں اللہ سے کوئی امید نہ ہو. میرے بھائیوں، امید ہی ہمارے لیے کافی ہے جنت کو حاصل کرنے کے لیے، اور امید ہی ہمارے لیے کافی ہے جہنم سے دور کرنے کے لیے. کیونکہ آج تک کسی نے قبر کی زندگی کو نہیں دیکھا، جبکہ قبر کے اندر جاتا ہے تو واپس پلٹ کر نہیں آتا. تو ایسے حالت میں وہ ایک ایمان ہی ہے ہمیں اللہ پہ جو ہمیں جنت دلا سکتا ہے. تو آئیے انشاءاللہ تعالی ہم سب ایمان والے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ہم اللہ سے امید رکھیں گے اور اس رمضان کے اندر خوب عبادت کریں گے تاکہ ہم اپنی جنت کو آسان کر سکیں. اب آئیے وہ کون سے صحیح حدیث ہے جس کے اندر رمضان کی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں. ابھی تک تو ہم نے ضعیف حدیث کے بارے میں جانا ہے کہ ضعیف حدیث کو ہی اپنے معاشرے کے اندر رٹایا جاتا ہے تاکہ ہم اسی بات کو دہراتے ہیں. لیکن یہ ضعیف حدیث ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کو ہم اصل نہیں لیں گے، یہ عبرت کے لیے لیں گے تو اپنے جگہ پہ صحیح ہوں گا عبرت کے لیے، لیکن اس کو صحیح مانیں گے تو یہ صحیح نہیں ہے. صحیح کون سے ہے اور اتنی ہی فضیلت اللہ تعالیٰ رمضان کے تعلق سے قرآن میں اور حدیث میں فرماتا ہے. سب سے پہلے ہم قرآن کی بات کریں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ رمضان کی فضیلتوں اور برکتوں کے تعلق سے فرماتے ہیں. سورۃ القدر سورہ نمبر 97 کی آیت نمبر 1 سے 5 تک جب آپ پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، بے شک ہم نے اس کتاب کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر کی ایک رات 1000 مہینوں سے افضل ہے. یہ ایک رات ہم اللہ کی عبادت کریں گے گویا کہ ہم 1000 مہینوں کے برابر اللہ کی عبادت کرے جیسا. تو 83 سال 4 مہینے کی عبادت صرف ایک رات میں لکھی گئی ہے میرے بھائیوں. تو وہ یہ رات کہاں پہ ہے؟ لیلۃ القدر کے اندر. وہ لیلۃ القدر کون سے مہینے میں ہے؟ رمضان کے مہینے میں. اور رمضان کون سا مہینہ ہے جو ہمارے سامنے ابھی آنے والا ہے، اور اس کی فضیلت قرآن کو نازل کرنے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ رمضان کی اصلی حقیقت کو، اصلی فضیلت کو قرآن سے سمجھیں. اور صحیح حدیث کے اندر اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
सुनन सही बुखारी जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 1843 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रमजान के अंदर किए जाने वाला उम्रा का सवाब हज के बराबर मिलता है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात को फरमा देते हैं कि रमजान के अंदर अगरचे हम उम्रा करेंगे तो इसकी फजीलत कितनी है, हज के बराबर फजीलत है इसकी। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला भी क्या खूब, क्या शान वाला है कि कौन से अमल को किस तरह से उसके रुतबे को बढ़ा दे, वो अल्लाह की कुदरत में है। ये अल्लाह इसके ऊपर कुदरत रखता है कि कौन से वक्त को बरकत वाला बना दे और कौन से वक्त से बरकत को छीन ले। इसकी तमाम ताकत अल्लाह ही अकेला रखता है। किसी वली के पास किसी उसके अलावा कोई शर को पैदा करना, कोई हकीकत को पैदा करनी किसी के हाथों में नहीं है, बल्कि यह कुदरत अल्लाह अकेला रखता है मेरे भाई। तो अल्लाह ताला रमजान के अंदर एक ऐसी रात पैदा करता है जिसकी फजीलत को अल्लाह ताला 83 साल 4 महीने की इबादत के बराबर कर देता है। क्या आज भी हम उस रात को गंवाना चाहेंगे? क्या आज हम ऐसी बातों को जानने के बाद रमजान के अंदर अल्लाह की इबादत को भूल जाएंगे? हमारे नसीब में रमजान है या ना है, जो हमारे हक में आता है हम अल्लाह से दुआ करेंगे कि या रब्बी हमें इस रमजान हमारे लिए बरकतों वाला बना दे, हमारी मग़फ़िरत का जरिया बना दे, आमीन या रब्बल आलमीन। तो आइए रमजान के ताल्लुक से और सही हदीसों पे भी बहुत सारे गौर फिक्र करने की बात है। मेरे भाइयों, आप तमाम लोगों से बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि रमजान के अंदर हर अमल को जो है बरकत वाला बनाता है। अगरचे हम रमजान के बारे में जरा बाजू रखेंगे तो कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं हर अमल का 700 गुना, एक जगह पे अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अल-बकरा सूरह नंबर 2 के आयत नंबर 261, मसलुल लजीना, अल्लाह ताला फरमाता है उसकी मिसाल उस दाने जैसी है, हुम मिलत, अल्लाह ताला फरमाता है कि फी सबीलिल्लाह, जो दाना हम अल्लाह की राह में, जो रुपया एक अल्लाह की राह में हम खर्च करते हैं, का मसले हुब्बतिम अंबतत सबअ सनाबिल, अल्लाह ताला फरमाता है उसकी मिसाल उस दाने जैसी है जो खेत में बोई गई हो, उससे 7 बालियां निकले हो और हर बाली के 100 दाने हो। मतलब एक दाना हम खेत में बोते हैं, वहां से एक दाना फूट कर जो है एक पौधे का शक्ल लेता है और उस पौधे के 7 बालियां होते हैं और हर बाली के 100 दाने होते हैं। कितने हो गए अब ये? हम तो खर्च किए एक दाना, अल्लाह दिया कितने? 700 दाने। मतलब ये कि जो रुपया हम अल्लाह के राह में खर्च करते हैं उसका बदला हमें अल्लाह ताला दुनिया ही के अंदर जो है 700 गुना बढ़ा के देता है। मतलब ये 70 तो नहीं था, ये तो 700 हो गया। तो कुरान में आम बात है कि अल्लाह ताला अपने खास बंदों के लिए इसकी फजीलत को 700 गुना भी बढ़ाता है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनाम सूरह नंबर 6 के आयत नंबर 160 में कि मियातु हब्बतिन, अल्लाह ताला फरमाते हैं जो अल्लाह के राह में नेक अमल करते हैं तो उसका अजर जो है अल्लाह ताला 10 गुना बढ़ा देता है। लेकिन जो गुनाह करता है उसके लिए सिर्फ उसी गुनाह के ऊपर उसको पकड़ा जाता है। अगरचे हम नेक काम करेंगे तो उसका गुनाह 10 गुना जो है उसका सवाब बढ़ा दिया जाता है, और अगरचे हम बद काम करते हैं तो उसको उतना ही दिया जाता है जितना कि उस बदकारी का, उस बुरे काम का बदला हो। मतलब यह कि अल्लाह ताला एक जगह फरमाता है 10 गुना उसकी आमाल को बढ़ा देंगे, उसकी सवाब को बढ़ा देंगे, दूसरी जगह फरमाता है कि 700 गुना बढ़ा देंगे। कुल मिला के अगरचे हम 700 को और जो है 10 गुना बढ़ा देंगे तो याद रखिए ये बहुत सारा हो जाएगा दुनिया और आखिरत के लिए जो है ये हमारे लिए बहुत फायदेमंद होगा। मेरे भाइयों, ये आम दिनों की बात है, कुरान की आयत आम दिनों के लिए है, रमजान के लिए नहीं। लेकिन रमजान उन तमाम के ऊपर बरकत वाला महीना है, क्योंकि कुरान का नाजिल होना ही रमजान की फजीलत है सबसे बड़ी। और इसीलिए इस महीने में अल्लाह ताला ये मौका देता है कि मेरे बंदो आओ और मुझसे मांगो, मैं देने की जात हूं, अल्लाह ताला फरमाता है। तो मुझे और आपको चाहिए कि इस रमजान के अंदर अल्लाह की खूब इबादत करे और इंशाअल्लाह ताला हमारी आखिरत को सही तरीके से हम सजा लें इंशाअल्लाह। तो ये रही रमजान के ताल्लुक से बात आई। इंशाअल्लाह और तफसीलात भी जो है आने वाले इज्तिमाओं के अंदर थोड़ी सी बातें मैं रखता चलूंगा। अब दूसरा हिस्सा जो रमजान में मैंने चुना है आप लोगों के सामने रखने के लिए वो है रोजा, अस्सियाम, जिसके ताल्लुक से अल्लाह ताला कुरान के अंदर फरमाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं रोजे के ताल्लुक से, रोजे को अरबी में सौम कहा जाता है, सियाम उसका प्लूरल आता है, उसका जमा आता है। क्या है ये रोजा? रोजा
के ताल्लुक से सियाम या सौम आता है रुक जाना, रोजे को कहते हैं रुक जाना। किससे रुक जाना? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सुबह सादिक का वक्त यानी फजर का वक्त शुरू होने से लेकर पूरा दिन गुजरने तक और गुरूब आफताब तक आपको हर चीज से रुकना है, वो चीजों से जो आपके लिए गैर रमजान में हलाल की गई हो। जो चीजें आपको गैर रमजान में हलाल की गई हो उन तमाम चीजों से जो है आपको रमजान के अंदर भी रुकना है। इसी को बोलते हैं रोजा, सियाम। सौम का मतलब आता है रुकना, किसी चीज से रुक जाना। कुरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अल-बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 183 में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रोजा तक़वा पैदा करने के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियामु, तुम्हारे ऊपर रोजे को फर्ज किया गया, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह के हमने आपसे पहले कौमों पर भी इस रोजे को फर्ज किया उसी तरह से आपके ऊपर भी फर्ज किया गया। लअल्लकुम तत्तक़ून, इसके वजह से आपके अंदर क्या पैदा होती है? तक़वा पैदा होती है, परहेजगारी पैदा होती है, रुकना। शरीयत इस्लाम जिस चीज से रोकने के लिए कहती है उसकी सलाहियत आपको इस रोजे के अंदर पैदा होती है। मिसाल के तौर पे चुगली चाड़ी से जो है हम बाज नहीं आते, लेकिन हम रोजे में रहेंगे तो हमें चुगली और चाड़ी से भी बाज आना चाहिए। हम आम दिनों में एक या दो झूठ बोल लेते हैं, लेकिन रोजे की हालत में झूठ बोलना जायज नहीं, इससे रोजा टूट जाता है। तो ऐसे तमाम शराइत को हम अगरचे नजर में रखेंगे तो हमारे लिए रोजा बड़ा ही फायदेमंद है, हमारे लिए एक ट्रेनिंग है। इस ट्रेनिंग को हम 1 महीने लेते हैं तो इसका पूरा सवाब जो है हम बाकी के महीनों में उससे बदला ले सकते हैं। कैसे? अगरचे हम एक ट्रेनिंग 1 महीने के लिए लेते हैं तो दीगर 11 महीनों में जो है हम इसको इंप्लीमेंट करते हैं ताकि हर वो काम से बचे जो काम को हमने रोजे के अंदर अपने अंदर वो सलाहियत को पैदा किया उस काम से बचने की, तो उन तमाम कामों से हमें फिर भी बचने के लिए मौका मिलता है। यह है रोजा जो हमें ट्रेनिंग दिलाता है। जैसे कि आर्मी के अंदर ट्रेनिंग दिया जाता है ताकि उसको सही तालीमात दिया जाए कि दीगर बाकी की जिंदगी में जो है अच्छे से अच्छे डिसिप्लिनरी जिंदगी गुजार सके, तो ट्रेनिंग दिया जाता है 1 साल के लिए। और उसी तरह से जो है लोगों को, बच्चों को जो है 20 साल तक पढ़ाया जाता है, ये इसलिए ताकि वो बाकी जिंदगी में अच्छी तरह जिंदगी गुजार सके। इसीलिए बच्चों को जो है बचपन से जो है 20 साल तक जो है पढ़ाया जाता है ताकि वो बाकी की जिंदगी अच्छी गुजारे, ये इसका मकसद होता है। उसी तरह से रोजे का मकसद होता है कि तमाम गैर शरई कामों से हम रुक जाए, ये रोजे का असल मकसद होता है। सब्र को पैदा करना रोजे का मकसद होता है। बहरहाल ये रोजों की और फजीलत है। अब आइए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सहीह बुखारी जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 1901 से 1906 तक जब आप पढ़ेंगे, मन सामा रमजान ईमानन व एहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबि, जो शख्स ईमान और एहतिसाब के साथ रोजे रखता है रमजान के तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके तमाम कोजिश्ता गुनाहों को माफ कर देता है। यानी रोजे का रखना हमारे गुनाहों का कफ्फारा है। मेरे भाई, रोजे का रखना हमारे लिए कफ्फारा है हमारे तमाम पिछले गुनाहों का। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अस्सियामु जुन्नतुन, रोजा जो है ढाल है। रोजा क्या है? ढाल। किससे ढाल है रोजा? रोजा ढाल है उन तमाम बुराइयों से, उन तमाम बुरे कामों से जो हम गैर रमजान में कर गुजरते हैं। तो रोजे में जब रहेंगे तो हम वो काम को करने से डरेंगे, हम उस काम से रुक जाएंगे जब हम रोजे में रहते हैं। तो इसीलिए रोजे में रहने की वजह से जो है हम वो काम को नहीं करते, गोया कि हम शरीयत के हिसाब से जिंदगी गुजारते हैं। अगरचे हम रोजे में ना होते तो वो काम को कर गुजरते हैं और गैर शरई काम भी कम कर देते, लेकिन जब हम रोजे में रहते हैं तो वो काम हमसे नहीं होता। अगरचे यही सिलसिला 1 महीने के लिए रहा तो इंशाअल्लाह ताला हमारे अंदर वो सलाहियत पैदा होंगी कि हम दीगर महीनों में भी जो है उन काम से बचे रहेंगे। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अस्सियामु जुन्नतुन, कि सियाम ढाल जैसी है। ढाल जानते हैं ना, जब कोई जंग के अंदर वार करने के लिए आता है तो हम आड़ बनाते हैं ताकि हमें तीर ना लगे, हमें कोई पत्थर ना आ जाए। पुलिस वाले आड़ा रखते हैं, इसको एक चीज को ढाल बनाते हैं, इसको बोलते हैं ढाल। यानी बुराइयों से हम बचने के लिए जो है ढाल जैसा इस्तेमाल करते हैं हम रोजे में। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर तुम्हें कोई गाली देता है तो उससे तुम गाली मत दो, बस कहो कि मैं रोजे में हूं। ये हमारे लिए
कितना सब्र की चीज है कि सब्र हमारे अंदर पैदा होती है, सब्र हमारे अंदर वो सलाहियत को पैदा करती है रोजा। तो इसीलिए रोजे को ढाल कहा गया है। सहीह बुखारी की हदीस नंबर 1894 से 1896 तक जब आप पढ़ेंगे तो ये बात आपको मिलती है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये हदीस अल्लाह की तरफ से बयान की जाती है। कैसे है? इसको बोलते हैं हदीस जिब्राइल। अल्लाह ताला इसमें फरमाता है, अस्सौमु ली व अना उज्ज़ी बिह। इंसान तमाम अमाल उसके लिए करता है, उसके फायदे के लिए करता है। जब वो रोजा रखता है तो वो अल्लाह के लिए रखता है, जब वो रुकता है किसी काम किसी चीज से तो वो अल्लाह के रुकता है, अल्लाह के लिए रुकता है। तो इसीलिए उसका रोजा रखना अल्लाह के लिए, तो अल्लाह फरमाता है कि उसका बदला मैं खुद दूंगा। दीगर काम भी जब हम अल्लाह की इबादत करते हैं तो अल्लाह के लिए करते हैं, लेकिन उसका बदला अल्लाह ताला वैसे ही फरिश्तों के जरिए से दे देता है। लेकिन जब रोजे का बदला देने के लिए वक्त आता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है, अस्सौमु ली, रोजा मेरे लिए है, व अना उज्ज़ी बी, उसको मैं खुद उसका बदला मेरे बंदे को मैं दूंगा। और रोजेदार की मुंह की बदबू, रोजा रहने की वजह से मुंह के अंदर कुछ भी खाने पीने न होने की वजह से जो है हमारे मुंह के अंदर बदबू पैदा होती है, वो आम मुझे और आपके लिए, जो मेरे और आपके लिए वो बदबू कहलाती है, लेकिन वो बू अल्लाह के नजदीक कस्तूरी से भी ज्यादा प्यारी है। जन्नत के अंदर कस्तूरी की खुशबू है। असल में तो ऐसी खुशबू दुनिया में हम कभी सूंघ के भी नहीं रहते। हम जितने भी बड़े बड़े परफ्यूम्स इस्तेमाल करते हैं, वो पूरे परफ्यूम जो हमारे लिए कितने भी अच्छे क्यों ना हो, ये सब जन्नत की उस कस्तूरी के बराबर हो ही नहीं सकते। क्योंकि जन्नत के नियामतों के ताल्लुक से ना किसी कान ने आज तक सुना है, ना किसी आंख ने उसको देखा है, ना कोई जिस्म उसको महसूस किया। तो इसी ताल्लुक से अल्लाह ताला फरमाते हैं, कस्तूरी से भी ज्यादा प्यारी है अल्लाह को ऐसी बदबू जो अल्लाह के लिए रोजे रखकर मुंह के अंदर पैदा होती है। तो मेरे भाई इतने सारे फजीलत अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है। अब आइए, रोजा हमारे लिए ढाल है, हमें गुनाहों से बचाता है। तो रोजे के ताल्लुक से और कौन सी बातें हैं और कौन से मसाइल हैं जो हमें रखें? रोजा कौन रखना चाहिए? जो बालिग होता है उसके लिए जो शरीयत उसके ऊपर लागू होती है। जब से मिसाल के तौर पे औरत बच्ची है तो उसके ऊपर हैज का जो लिमिट होता है, हैज जहां से शुरू होता है तो उस वक्त से जो है उसके ऊपर रोजा फर्ज किए जाते हैं। फिर मर्दों के लिए ऐसी कोई हैज की चीज नहीं है, निशानी नहीं है, तो मर्दों के लिए क्या बयान किया गया? मर्दों के लिए उमूमन उम्र बताया जाता है कि 14 या 15 साल, या यूं समझिए कि उसके बगल के बाल उग आएंगे, उसके शर्मगाह के बाल उग आएंगे। ये उसकी निशानी है कि वो बुलुगत को पहुंच गया और उसके ऊपर शरीयत इस्लाम फर्ज की गई। तो हमारे में से जितने भी बच्चे हैं उन तमाम के ऊपर हमें देखना चाहिए कि अगर बच्चा बड़ा हो जाता है, 14-15 साल की उम्र आ जाती है, उसकी मूंछ निकल आते हैं, तो ऐसी हालत में उसके ऊपर रमजान के रोजे फर्ज हो जाते हैं, यानी बालिग के लिए फर्ज होते हैं। और अकील के लिए, अकील बोलते हैं अकल रखना, दीवाना मजनू के लिए रोजे फर्ज नहीं है। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सुनन अबी दाऊद की एक हदीस है, हदीस नंबर 4983, उमूमन ये हदीस है जिसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कलम उड़ जाता है मजनू के ऊपर से, जो दीवाना होता है उसके ऊपर कलम नहीं लिखती। और उसी तरह से जो शख्स सो जाता है, जब तक ये नहीं उड़ता उसके ऊपर भी कलम नहीं लिखी जाती। और नाबालिग बच्चे से कलम उड़ जाती है, मतलब यह कि उसके ऊपर उसके अमाल को दर्ज नहीं किए जाते। जो किरामन कातिबिन हमारे दोनों जानिब है, दोनों हाथों के ऊपर, तो ये किरामन कातिबिन नहीं लिखते उसके अमाल, जो ये 3 तरीके से सूट होता है। एक तो मजनू या दीवाना, दूसरा वो शख्स जो नींद की हालत में होता है, उसके ऊपर भी जो है कोई गुनाह नहीं। अगर वो बुरा ख्वाब भी देख लिया, ख्वाब के अंदर कुछ बदकारी भी कर लिया, तो उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं, क्योंकि वो सो रहा है, वो उसके अकल में नहीं है। और वो जो छोटा बच्चा, उसके ऊपर कोई उसका शऊर नहीं है, तो ऐसे बेशऊर वाले बच्चे पे भी जो है इस्लाम की शरीयत फर्ज नहीं है, उसके ऊपर फर्ज नहीं है। तो रोजा जब बुलुगत को पहुंचता है तो फर्ज है। इसका मतलब यह नहीं कि हमारे बच्चे को बचपन से हम तरबियत ना दें। सहाबा इकराम अपने बच्चों को तरबियत देते थे रोजे की, रोजा उनके साथ उनको सहर कराते थे, और जब उनको भूख का शिद्दत महसूस होता तो सहाबा इकराम के वाकयात मिलते हैं, वो अपने बच्चों को खिलौने दे मशगूल हो जाए और भूख को भूल जाए, मतलब आदत दिलाने के लिए ये काम किया करते थे। फिर अगरचे और शिद्दत महसूस होती तो उसको खाना खिला लेते। तो ये अमल बच्चों को तरबियत दिलाने के ताल्लुक से, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं 7 साल से आप नमाज की आदत दिलाओ, 10 साल के बाद अगर वो नमाज तर्क करता है तो उसको हल्का सा मारो। मतलब ये
کہ ہمیں عادت پہلے سے دلانا چاہیے. شریعت ابھی اس کے اوپر لاگو نہیں ہے, چلو چھوڑ دو 15 سال کے بعد کر لیں گے بول کے چھوڑ دیے, تو 15 سال کے بعد اس کو کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں رہے گا, وہ آپ کی بات ہرگز نہیں مانے گا. اس لیے تربیت دلانا چاہیے وہ بچوں کے لیے, ایک وقفے تک جو ہے اس کو روزے میں رکھ کر, تاکہ اس کی بھی تربیت ہو جائے اور اس کو بھی جو ہے روزے کا شعور احساس ہو, اس کی فیلنگز کو احساس کرے, اور آگے چل کے وہ بھی بغیر کسی ترک کے روزہ رکھ سکے. یہ تربیت دلانا ضروری ہے. اب آئیے روزے کے اندر وہ کون سے چیزیں ہیں جو ہمیں کر گزرنا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے سحر اور افطار یہ دونوں بھی کرنا ضروری ہے. مثال کے طور پہ جب آپ پڑھیں گے صحیح البخاری کے اندر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1923 میں 1923 میں, تسحروا فی ان فی السحور برکۃ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ سحری کریے, آپ سحری کھائیے, فإن فی السحور برکۃ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سحر یعنی سحر کے وقت جو کھانا ہم کھاتے ہیں تو وہ کھانے میں اللہ تعالیٰ کئی برکتوں کو رکھا ہے, اور وہ برکتیں, وہ وقت جو کھایا جاتا ہے وہ ہمارے لیے پورے دن کے روزہ رکھنے کے اندر طاقت کو مہیا کراتا ہے, وہ توانائی کو پیدا کرتا ہے جسم کے اندر, جس کو ہم اور آپ عام طور پہ انرجی جانتے ہیں. کھانے کی وجہ سے انرجی آتا ہے, وہ انرجی استعمال ہوتا ہے وہ سحر کی وجہ سے. اسی لیے سحر میں اگرچہ ایک نوالا بھی, ایک لقمہ بھی کھا لیے تو آپ کے لیے بڑا ہی برکت والا ہے. آپ عام دنوں میں پیٹ بھر کھا لیے تو ایک الگ بات ہے, لیکن سحر کے اندر کم سے کم بھی کھا گئے تو انشاءاللہ آپ کے لیے وہ کفایت کر جاتی ہے. تو اسی لیے سحر کو ضرور کھانا چاہیے. بغیر سحری کے روزہ جو ہے وہ برکت والا نہیں ہوتا. اسی لیے تسحروا فإن فی السحور برکۃ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. اب آئیے سحر کب کھائیں. سحر کو آخری وقت میں کھانا نبیوں کی سنت ہے, نبیوں کا طریقہ ہے یہ. اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث روایت ہے, طبرانی الصغیر کی حدیث نمبر 372 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عموماً انبیاء علیہ السلام کے لیے 3 چیزیں دی گئی. 1, سحری کو دیر سے کھایا کرنا. 2, افطار کو جلد سے جلد کرنا. 3, دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھنا. یہ 3 انبیاء علیہ السلام کے طریقے تھے. دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھنا تو یہ نماز کے اندر ہوتا ہے. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کون سی حالت میں نماز ادا کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو نبی علیہ السلام آئے وہ کون سی طریقے سے نماز کیا کرتے تھے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں, اور یہ صحیح حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھنا یہ نماز کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے جو ہے یہ طریقہ بتایا گیا کہ نماز کو اس طرح سے پڑھے. تو ہم تو جانتے ہیں, لیکن ان سے پہلے بھی جو انبیاء علیہ السلام آئے ان کے لیے بھی جو ہے یہ سنت طریقہ بتایا گیا کہ وہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھے. ایک, اور اس میں باقی کے پہلے 2 چیزیں کون سے بتائیں گے, وہ چیزیں جو عموماً اس مہینے سے جڑے ہوئے ہیں اور اس روزے سے جڑے ہوئے ہیں. پہلا تو سحر کرنا, اور سحر دیر سے کرنا نبی کا سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت ہے کہ سحر دیر سے کرے. مثال کے طور پہ 4:20 میں سحری کا وقت ختم ہوتا ہے تو وہ ختم ہونے والے وقت تک کھانا چاہیے. یہی سنت ہے. ایسا نہیں کہ 3 بجے کھا لیے, 1 گھنٹہ رہ گئے, پھر سحر کا ٹائم شروع ہوا. یہ سنت نہیں ہے. سنت یہ ہے کہ آپ سحری کو کھائیں اور سحری کو دیر سے کھائیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ایسا بھی نہیں کہ آپ کو سحری کا سیرن مارا جا رہا ہے اور اس وقت بھی آپ کھا رہے ہیں, یہ بھی نہیں ہے, بلکہ اس وقت تک کھانا چاہیے. اگرچہ وہ وقت ہو گیا تو بس اپنے کھانے کو, اپنے پینے کو ترک کر دینا چاہیے. اور کئی سارے دیگر احادیث ملتے ہیں کہ اگرچہ آپ کو کچھ لقمہ کھایا جا رہا ہے اور اذان ہو رہی ہے, سحری کا وقت ختم ہو رہا ہے, سیرن دیا جا رہا ہے, اذان ہو رہی ہے, تو آپ کو اس لقمے کو کھا لینا چاہیے. کچھ پیتے ہیں آپ, سحری کا سیرن بج رہا ہے, تو اس پانی کو اپنے ہاتھ کے اندر جو بھی پانی ہو پورا پی لینا چاہیے, اس کو ترک نہیں کرنا چاہیے. یہ صرف اسی لیے, مطلب یہ کہ وہ لوگوں کے لیے جو تھوڑا سا لیٹ سے اٹھ جاتے ہیں اور جلد سے جلد سحری کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان لوگوں کے لیے ایسے چھوٹ دیے گئے. آپ روز ایسے حرکتیں مت کیجیے گا, اپنے روزے کو برباد مت کیجیے گا. وقت مطلب یہ کہ 1 منٹ باقی ہے سے پہلے جو ہے آپ اپنی سحری کو ختم کیجیے. یہ سنت ہے میرے بھائیوں. اب آئیے سحری کے بعد ہمارا روزہ شروع ہو جاتا ہے. اگرچہ ہم سحری کھانے سے پہلے ایسی حالت میں اٹھے جو ہمیں غسل کی ضرورت ہے. مثال کے طور پہ کوئی میاں بیوی
ہم بستری سے وابستہ ہوئے تو ایسے حالت میں ہم اگرچہ دیر سے اٹھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ وقت بالکل کم ہے، اس وقت میں غسل کر کے سحری کرنا یہ مناسب نہیں ہے، وقت ہو جائے گا، تو ایسے حالت میں آپ کے لیے کھانا کھانا بتا دیا گیا ہے شریعت کے اندر۔ آپ غسل جنابت کے حالت ہی میں ہیں پھر بھی آپ کھانا کھا لیجئے، کیونکہ آپ کے پاس وقت کم ہے تو آپ کھانا کھا کے غسل کیجئے، پھر فجر کی نماز ادا کیجئے، یہ آپ کے لیے جائز ہے۔ کیا مطلب یہ؟ ایسی حالت میں آپ صبح میں اٹھیں جو کہ آپ کو غسل جنابت کی ضرورت ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ 10 یا 15 منٹ میں جو ہے سحری کا وقت ختم ہو رہا ہے، آپ اگرچہ نہانے کے لیے جائیں گے تو آپ لیٹ ہو جائیں گے، کھانے کے لیے وقت نہیں رہے گا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ اسی حالت میں جو ہے کچھ کھا لیجئے، جب آپ کو سحری کا وقت ختم ہو جائے گا پھر آپ غسل کیجئے گا اور نماز کو ادا کیجئے گا۔ صحیح البخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1925 اور 1926، یہ حدیث کے اندر یہ باتوں کو لکھا گیا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں ام المومنین سے جو ہے یہ حدیث روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسل جنابت کی حالت میں اٹھتے، وقت نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے سحری کھا لیتے، پھر غسل کرتے اور نماز کے لیے چلے جاتے۔ تو ہمارے لیے بھی یہ سنت ہوگا اگرچہ ہم غسل جنابت کی ضرورت کو محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ ہو گئی اس کے مسائل کی بات۔ جب ہم دن میں آ جاتے ہیں اور دن میں سو جاتے ہیں اور احتلام ہو جاتا ہے، ہمارے شعور سے باہر ہے، جب ہم سوتے ہیں تو ہمارے شعور سے باہر ہے، ہم اس کو محسوس نہیں کر سکتے، جان بوجھ کے ہم ایک عمل نہیں کیے، وہ تو احتلام ہو گیا، تو یہ بالغ بچوں کے لیے ایسے شرط محسوس ہوتے کہ احتلام ہو جاتا ہے، تو ایسے حالت میں اس کا روزہ فاسق نہیں ہوتا، اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا، بس اس کو چاہیے کہ غسل کر لے۔ مطلب نیند میں احتلام ہونے کی وجہ سے روزے میں ہے اور نیند میں احتلام ہونے کی وجہ سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹا، وہ روزے کو کنٹینیو کر لے اور غسل کر لے۔ اور اسی طرح سے جان بوجھ کر اگرچہ وہ احتلام کی حالت میں آ جاتا ہے، منی اس سے نکلتی ہے، شعوت کی وجہ سے جو ہے لسٹ پیدا ہونے کی وجہ سے، عورتوں کی خواہش پیدا ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ اگرچہ گناہ کر بیٹھتا ہے، تو ایسی حالت میں اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس کو کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ صحیح بخاری جلد نمبر 3 کتاب الصوم کتاب نمبر 30 حدیث نمبر 1936 میں جب آپ پڑھیں گے، روزے کا زبردستی توڑ دینے کا کفارہ یہی ہے کہ وہ ایک غلام کو آزاد کرے، اگرچہ وہ غلام کو آزاد کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا تو اس کو چاہیے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، اگرچہ وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کی استطاعت بھی نہیں رکھ سکتا تو 60 دن کے مسلسل روزے رکھیں، بیچ میں ایک بھی روزہ بغیر ترک کے 60 دن کے روزے رکھیں، یہ اس کے لیے کفارہ ہے۔ اور یہ کفارہ ادا کرنے کے بعد بھی جو ہے اس کو روزہ، وہ دن کا روزہ دہرانا پڑے گا۔ اور اس کے اندر علماء کا مخالف اقوال ہیں، there are differentiation in the opinions of the ائمہ اینڈ علماء، تو یہ اٹس اے میٹر آف ڈسپیوٹ، اس کو بازو رکھیے، لیکن ایسی حالت تو نہیں آئے گا، کوئی بھی زبردستی روزہ توڑنے کی کوشش نہیں کرتا۔ تو دیکھیے روزہ توڑنا گناہ ہے اور اس کا کفارہ دینا پڑے گا۔ اگرچہ لوگ استطاعت نہیں رکھتے، مطلب یہ کہ وہ بیمار ہے یا اتنے بوڑھے ہیں کہ ان سے روزہ نہیں رکھا جاتا، تو ایسی حالت میں وہ کیا کرے؟ قرآن کے اندر اس کا جواب ہے، سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 184 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگرچہ آپ میں استطاعت نہیں رکھتے جو روزہ رکھنے کی، ان کے لیے چاہیے کہ اس روزے کے بدلے میں وہ فدیہ دیں۔ کس کے لیے میرے بھائی؟ یہ بات صرف انہی لوگوں کے لیے ہے جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، ایک ایسی لگاتار بیماری کے اندر مبتلا ہے، روزہ نہیں رکھتے، ان سے نہیں ہو پاتا، تو ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ وہ فدیہ دیں، مطلب ایک روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلائیں، یہ فدیہ دینا ہوتا۔ ہمارے معاشرے کے اندر اس کی کوئی بات ہی باقی نہیں رہی، اصل یہ بات جانتے ہی نہیں، کیونکہ ہمیں قرآن کا علم نہیں ہے، روزہ نہیں رکھتے تو نہیں رکھتے، ہمارا عادت نہیں ہے، دیکھو بھائی ہم روزہ نہیں رکھ سکتے، بڑا تکلیف ہوتا ہمیں، کھانے کے بغیر نہیں رہ سکتے، پینے کے بغیر نہیں رکھ سکتے، لیکن ہم صبح میں اگر کرکٹ میچ دیکھنے کے لیے چلے جائیں گے تو شام تک کرکٹ کو دیکھتے رہیں گے، نہ ہمیں کھانے کی بھوک ہوتی نہ پینے کا پیاس ہوتا۔ یہ ہماری جو ہے دلچسپی رہنے کی وجہ سے ہمیں نہ بھوک لگتی نہ پیاس لگتی۔ کسی سے لڑنے جھگڑنے کے لیے چلے جائیں گے تو وہاں بھی ہمیں بھوک اور پیاس نہیں لگتی، جب روزے کا معاملہ آتا تو ہمیں بھوک بڑا زیادہ لگتا، پیاس بڑا زیادہ لگتا۔ تو ایسے
لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ تو کاہلی ہے، یہ ہمارے اندر کی جو ہے لیزینس ہے کی وجہ سے جو ہے یہ جائز نہیں ہے. یہ صرف انہی لوگوں کے لیے ہے جو لگاتار مسلسل بیمار رہتے ہیں، وہ بیماری ہونے والے مثال کے طور پہ ہارٹ پرابلم والے جو ہوتے ہیں، جن کو روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کو ہارٹ پرابلم اور بڑھ سکتا ہے یا ان کی بیماری میں اور شدت ہو سکتی ہے، تو ایسے لیے روزہ ان کے لیے جائز نہیں ہے اور ان کے لیے فدیہ دینا چاہیے. ایک روزے کے بدلے میں جو ہے ایک مسکین کو کھانا کھلانا. اور اسی طرح سے بوڑھے لوگ ہیں، 70 سال 80 سال کو پہنچ گئے، ان کو روزہ رکھنا ممکن نہیں ہے، تو ایسی حالت میں ان کے طرف سے بھی جو ہے فدیہ دینا پڑے گا. اگرچہ وہ استطاعت نہیں رکھتے تو ان کے بچوں کو جو ہے یہ فدیہ ادا کرنا پڑے گا، جو کہ ہمیں اس بات کا علم نہیں ہے. میں امید کروں گا کہ آج سے یہ بات آپ کو پتا چلا ہوگا اور انشاءاللہ آپ اس کو اپنے ساتھ رکھیں گے. تو آئیے روزے کی حالت میں کون سے چیزیں الاؤڈ ہیں آپ کے لیے. دیکھیں رمضان کے جب رمضان 2 ہجری میں رمضان کے روزے فرض کیے گئے تھے، جیسا آج ہم روزہ رکھتے ہیں اور آج کے مسائل ہے وہ مسائل نہیں تھے. جب آپ پڑھیں گے سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 187 میں 187 میں اس کی تفصیلات ہیں. پہلے میں روزہ کیسا تھا؟ مغرب ہوتے ہی افطار کر لیتے، کھاتے پیتے رات میں تھوڑی عبادت کر لیتے اور سو جاتے ہیں. سو جانے سے لے کر پھر دوسرے دن کے مغرب تک آپ کا روزہ ہوگا. مطلب سحری کا کوئی گنجائش نہیں تھا. یہ ابتدائی وقت میں سن 2 ہجری میں جب روزہ فرض ہوئے تھے تو یہ شرائط تھے اس وقت. بعد میں جو ہے لوگوں کے اوپر یہ تکلیف شدہ ہونے لگا. لوگ جو ہے راتوں میں اپنی بیویوں سے ہم بستری کیا کرتے تھے. حضرت عمر کا بھی جو ہے واقعہ آتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی سے شہود کو نہ روک پائے اور ہم بستری کر لیا. تو ایسی حالت میں جو ہے بعد میں یہ بات واقعہ پتا چلا تو اللہ تعالیٰ ایسے روزوں کے لیے جو ہے چھوٹ دیا گیا ہے. مطلب یہ اللہ تعالیٰ آزماتا ہے انسان کو ہر طریقے سے. کہ اللہ کو پہلے نہیں معلوم، پہلے معلوم تھے، لیکن انسان کی کوتاہیوں کو اللہ تعالیٰ اس کو بتانا چاہتا ہے اور جو سہولتیں اللہ تعالیٰ مہیا کرانا چاہتا ہے انسان کے اوپر، جو آسانی پیدا کرنا چاہتا ہے وہ اللہ تعالیٰ انسان کے شعور میں لانا چاہتا ہے. اسی لیے پہلے یہ عادت نہیں تھی، بعد میں اللہ تعالیٰ اس کو کہتا ہے کہ آپ کھاؤ پیو اور راتوں کو اپنے بیوی سے ہم بستری بھی کرو، یہ آپ کے لیے جائز ہے. لیکن آپ کو ڈر ہے کہ صبح صادق ہو جائے گا تو آپ اس سے پہلے کھانا کھا لیا کرو، سحری کر لیا کرو. یہ پہلے کا تھا، بعد میں اس کو اس طرح سے تبدیل کیا گیا. مطلب رات کے وقت ہمیں اپنی بیویوں سے ہم بستری بھی الاؤڈ ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن فجر سے پہلے جو ہے غسل کر کے سحری کھا لینا چاہیے. جب فجر کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت سے روک دینا چاہیے. اگرچہ غسل جنابت ضروری پڑتی تو غسل کرے اور نماز کے چلے جائے. اس سے پہلے جیسے حدیث میں آپ کو ایکسپلین کیا تھا تو اسی کو فالو کریں انشاءاللہ. اب آئیے روزے کی حالت میں جیسے ہم گمان کرتے ہیں، تیل لگانا، ناخن کاٹنا، بال کٹوانا وغیرہ وغیرہ وغیرہ، یہ تو وہ زمانے کی ڈاؤٹس تھے جہاں پہ کوئی علم کی گنجائش نہیں تھی. وہ اس وقت زمانے کی تھی. آج تو ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اس کا علم جانتے ہیں. تیل لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، سر کا پانی نہانے سے غسل کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اور اسی طرح سے سر کے بال کاٹنے سے، ناخن کاٹنے سے، اور یہ کرنا تو سنت ہے. ناخن کاٹنا، بغل کے بال نکالنا، شرمگاہ کے بال نکالنا، یہ سب تو سنت کے اندر ہے. یہ تو طریقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. ایسے چیزاں روزے پہ کوئی اثر نہیں کر سکتے، تو آپ کا روزہ ویسے بھی رہ جاتا ہے انشاءاللہ. اور غلطی سے بنا شعور کھا لینے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. مثال کے طور پہ کوئی شخص کھا لیتا ہے، کوئی شخص پی لیتا ہے، بھول جاتا ہے کہ وہ روزے میں ہے، کیا اس کا روزہ ٹوٹ گیا؟ میرے بچپن میں بھی میں یہی سنتا تھا کہ ہاں روزہ ٹوٹ گیا، چلو آپ کا روزہ آج ختم ہو گیا. لیکن نہیں، بغیر شعور کے، ہمیں اس کا علم نہیں ہے، ہم نے کھا لیا پی لیا تو ہمارا روزہ نہیں ٹوٹا. بغیر شعور کے نہ جانے انجانے میں کچھ کھا لیے پی لیے تو روزہ نہیں ٹوٹتا. اور اس کو غنیمت سمجھنا کہ اللہ نے روزے ہی کے حالت میں اس بندے کو کھلایا. سبحان اللہ، وہ کتنا خوش نصیب ہے، وہ کتنا خوش نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ اسے روزے ہی کی حالت میں کھلاتا ہے اس کے شعور کو ہٹا کے. دیکھیے جان بوجھ کر نہیں، آپ کے سکسth سینس میں بات ہے کہ میں روزے میں ہوں لیکن میں ایکٹنگ کرتا ہوں کہ میں آج کھا لوں، پھر کہوں کہ اللہ مجھے کھلایا، اللہ مجھے پلایا. ایسا جائز نہیں ہے. دلوں کو حالت کو اللہ جانتا ہے. ان اللہ علیم بذات الصدور، اللہ تعالیٰ دلوں کی گہرائی کو جانتا ہے. تو اسی لیے ایسے کاموں سے بچنا چاہیے. بھول کے کھا لیے تو کوئی حرج نہیں، انجانے میں کوئی چیز حلق کے اندر داخل ہو گیا تو کوئی حرج نہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اب آئیے افطار کے بارے میں ہم زیادہ کچھ کرتے چلیں.
افطار کرنا بھی نبیوں کی سنت ہے. جیسے کہ اس سے پہلے میں طبرانی الصغیر کی حدیث آپ کے سامنے بیان کی تھی, حدیث نمبر 372 میں افطار جلد سے جلد کرنا اللہ کے نبیوں کی سنت ہے. تو ہمارے لیے بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افطار جلد سے جلد کرنا یہ سنت ہے. اب افطار کا بعد آتا ہے تو ہم ٹوٹ پڑتے ہیں کھانے کے لیے, لیکن افطار کے وقت کی اہمیت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جامع ترمذی جلد نمبر 6 حدیث نمبر 3598 میں 3598 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افطار کے وقت کی دعا رد نہیں ہوتی. سبحان اللہ. ہمیں چاہیے افطار کے وقت میں اللہ سے گڑ گڑا کے توبہ اور استغفار کریں اور ہمارے لیے, ہمارے آخرت کے لیے, دنیا اور آخرت کے لیے دعا کرے. یہ افضل وقت ہے دعا کو قبول کرنے کا. تو اسی لیے میرے بھائیوں اور میرے بہنوں, آپ لوگ جو ہے اس وقت کو غنیمت سمجھیے اور ضرور سے ضرور اللہ سے دعا کیجئے کہ یہ ایک اچھا وقت ہے, اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتا ہے. لیکن ہمارے خواتین دیگر مسائل میں جو ہے مبتلا رہتے, مردوں کے لیے یہ بنانے کے لیے افطاری کی یہ تیاری میں مبتلا رہتے. لیکن میرے ماؤں بہنوں, مرد تو ایسے ہی رہیں گا, افطار کے بعد تو یہی بیٹھ کے کھائے گا, کوئی حرج نہیں. لیکن آپ کی آخرت کو کیسے بھول جاتے ہیں؟ اللہ کی فرضیت جب آتی ہے, اللہ کی پکڑ جب آتی ہے, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے نہ شوہر آپ کا ساتھ دے گا, نہ بیوی آپ کی ساتھ دے گی, نہ ماں باپ آپ کے ساتھ دیں گے, نہ بچے آپ کے ساتھ دیں گے. یہ ایسے دن کے اندر بتاتا ہے. اسی لیے آپ کا روزہ, آپ کی عبادت, آپ کے رب کے بیچ کا معاملہ ہے. آپ کو چاہیے کہ اس کو اور فضیلت والا بنا دے اور اس سے اور مفید ہو جائے, اور زیادہ فائدہ اٹھائے. آپ کا ذمہ ہے. تو اسی لیے ان کاموں کو جلد سے جلد کیجیے گا. کم سے کم 15 سے 20 منٹ جو ہے افطار کے وقت سے پہلے آپ بیٹھ کے جو ہے اللہ سے دعا کیجیے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام دعات کو بھی ہمارے جیسے جو لوگ کام کرتے ہیں آپ کو یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں حصہ بنا کے رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی مغفرت کرے اور ہر ایک کو عذاب جہنم سے بچائے. یہ دعائیں انشاءاللہ مانگی ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افطار کے وقت کی دعا رد نہیں ہوتی. اب آتا ہے مسئلہ افطار کرنے کے تعلق سے. افطار کرنے کے تعلق سے جو دعائیں ہم ہمارے معاشرے میں سنتے آتے ہیں, اللہم لکا صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی بسم اللہ وعلی برکت اللہ. یہ مائک کے اندر بھی بیان کیا جاتا ہے. کبھی ہم صحیح حدیث کی باتوں کو اتنی شدت سے لوگوں کو بتانے کی کوشش کریں نہیں کریں, گویا کہ وہ بڑا گناہ ہے. جیسا ہم لوگ کبھی بھی صحیح حدیث کے اندر جو باتیں ہیں اس کو بیان کرنے کی کوشش نہیں کریں. یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ کون سی پلاننگ ہے لوگوں کو دین سے دور رکھنے کا, یہ اللہ ہی بہتر جانے. واقعی یہ وقت کی اہمیت بتانا چاہیے اور اس کے اندر جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کیا کرتے تھے اس کو بتانا چاہیے کہ ہمیں وہ باتوں سے دور رکھا گیا اور لغویات میں جو ہے بیکار خالی پیلی باتوں میں جو ہے مبتلا کیا گیا تاکہ ہم ان خالی پیلی باتوں کے اندر اپنے وقت کو ضائع کریں اور صحیح چیزوں سے بچ کے رہیں, صحیح چیزوں سے دور ہو جائیں. ایسے کیا گیا. لیکن آئیے انشاءاللہ اس بات کو ہم قرآن حدیث سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. یہ افطار کا وقت بڑا ہی کروشیل وقت ہے. اٹس اے ویری کروشیل ٹائم. ہمیں ہمارے اللہ سے رابطہ بنا کے رکھنا چاہیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے. جب ہم افطار کے لیے جاتے ہیں تو دعا یوں کرنا چاہیے, بسم اللہ. آپ بسم اللہ کہہ کے افطار کر لیجئے. افطار کے لیے کوئی دعا نہیں ہے, لیکن تھوڑے الفاظ جو ضعیف حدیث کے ہیں اسی کے اندر سے تھوڑے الفاظ یہ بھی ادا کیے جا سکتے ہیں. یہ بھی عادت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دور میں اور تابعین کے دور میں بھی یہ عادت تھی. یہ الفاظ بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں. یہ علماء دین اپنے ریسرچ میں فرماتے ہیں. جب آپ پڑھیں گے سنن ابی داؤد کی جلد نمبر 4 کی حدیث نمبر 2355 سے 2357 تک جب آپ پڑھیں گے تو ایک دعا آپ کے لیے بتایا جاتا ہے, اللہم لکا صمت وعلی رزقک افطرت. یہ الفاظ کو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے یہ حدیث کو ضعیف قرار دیتے ہیں. ایک مرسل حدیث ہے, مطلب بغیر صحابی کے ڈائریکٹ تابعی سے نبی کو جوڑا جاتا ہے. تابعی سے نبی کو جوڑنے والے حدیث کو مرسل حدیث کہتے ہیں, اور یہ ضعیف میں مرسل ہے, مطلب اس میں کوئی صحابی کا ذکر نہیں ہے کی وجہ سے اس کو شیخ البانی جو ہے ضعیف قرار دیتے ہیں. لیکن وہی شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ متواتر طور پہ
جو ताबईन के ज़माने में अमल था तो इसे कवी बताते हैं, मतलब इसको अमल किया जा सकता है, अल्फाज को इस्तेमाल किया जा सकता है, वो अपनी किताब में लिखते हैं। और शेख उतैमी रहमतुल्लाह अलैह भी जो है इस अल्फाज को लिखते हैं, और शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह भी जो है इस अल्फाज को पढ़ने में कोई दरार नहीं है, कोई जो है बुराई नहीं है, ये वो अपने फतवे में कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु, अल्लाह मैंने तेरे लिए रोजा रखा, वो अला रिस्क का अफ्तर, और तेरी इनायत की गई रिज्जत से मैं इफ्तार भी कर रहा हूं, ये आप कह सकते हैं बोल के हजरत अलबानी इसको कवी करार देते हैं, शेख उतैमी रहमतुल्लाह अलैह इसको अलाउड करते हैं। और आज के जो हदीस के ऊपर अच्छे रिसर्च करने वाले जो है इमरान अय्यूब लाहौरी फजीलतुल शेख हफिज़हुल्लाह, इनको अपनी किताब में जो फ़िक़्हुल हदीस के फाउंडर हैं और उसके प्रेसिडेंट भी हैं, वो लिखते हैं अपनी किताब में फ़िक़्हुल हदीस जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर, ये उर्दू की है, सफ़ा नंबर 727 में 727 पेज नंबर में लिखते हैं, जब इफ्तार का जिक्र आता है तो इफ्तार की दुआ लिखते हैं, अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिस्क़िका अफ़्तरतु। ये अल्फाज को याद रखिएगा, इंशाअल्लाह इसके जरिए से भी जो है आप अपनी रोजे को इफ्तार कर सकते हैं। बाज़ लोग कहेंगे कि देखो ये ज़ईफ़ हदीसों को उठा के भी करते हैं, ऐसा नहीं है। देखिए, इस्लाम कभी भी कन्फ्लिक्ट को पेश नहीं करता, इस्लाम समझ को पेश करता है। हमें इस्लाम को समझना चाहिए, कन्फ्लिक्ट के नहीं है। बिस्मिल्लाह कहेंगे तो ये एक जमात वाले, नहीं अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिस्क़िका अफ़्तरतु क़द क़ब्बल मिन, ये पढ़ेंगे तो ये एक अलग जमात वाले, ऐसा नहीं है। हमें दीन को सही हदीस रिसर्च ओरिएंटेड कंटेक्स्ट में जो है दीन को समझना चाहिए। बताते हैं शेख उतैमी, इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि अगरचे कोई ये अल्फाज पढ़ेगा, और फ़िक़्हुल हदीस जिल्द नंबर 1 में सफ़ा नंबर 727 में बात लिखी गई है कि आप अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिस्क़िका अफ़्तरतु इस्तेमाल किया जा सकता है। इंशाअल्लाह ताला आप इसको भी अमल कीजिए। अब आइए, जो इफ्तार के वक्त असल में जो दुआ करना है वो हम भूल गए। ये तो माइक में कहते हैं कि अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु, बड़े बड़े माइक में जो है बड़े बड़े आवाज में ऊंची ऊंची गूंजते हुई आवाज में कहते हैं कि, लेकिन इफ्तार के बाद जो दुआ अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसन हदीस जो साबित है, वो दुआ हम कभी भी नहीं करते। क्या है वो दुआ? सुनन नबी दाऊद जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 2357 2357 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी इफ्तार करते तो यूं कहते, ज़हबत ज़माउ व अबतलतिल उरूक़ व ज़बतल अज्रु इंशाअल्लाह, मेरे रगे तर हो गई, मेरी प्यास बुझ गई, और अल्लाह ने चाहा तो मेरा सवाब पक्का हो गया। ये दुआ जरूर पढ़ना चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस साबित है और ये हसन दर्जे की हदीस है। लेकिन हम अपने माहौल में ये दुआ नहीं सीखते। तो देखिए, हमें दुआएं नहीं सीखी जाती है, अरबी में है ना, नहीं सीख सकते, लेकिन हम इंग्लिश के गाने भी गा ले सकते। माइकल जैक्सन के बहुत सारे गाने हम अपने बरजुबान याद लेते हैं, और इसी तरह से तेलुगु के गाने याद रखते, हिंदी के फिल्मों के गाने याद रखते, लेकिन ये दुआएं हमसे याद नहीं हो पाती। ये क्यों है? क्योंकि हम इसमें दिलचस्पी नहीं रखते। दीन हमारे लिए दिलचस्प शुदा चीज नहीं है, दीन तो हमारे लिए आखिरी जमाने का एक हिस्सा है। ये बना के रख दिए दीन को। मेरे भाइयों और मेरे बुजुर्गों, मेरे बहनों, अब इस बात को ख्याल कीजिएगा कि दीन को अपने लिए जिंदा रखिएगा और अपने आखिरत के लिए बना के रखिएगा इंशाल्लाह। तो ये दुआओं को सीखिए, बहुत आसान है इंशाल्लाह। और एक बात मैं आपको मिस कर दिया कि सहरी की दुआ क्या है, वो भी बड़े आवाज से हम कहते हैं। सहरी के लिए कहते ना, वो असुमु गदन लका फक्फिर ले मा कद्दमतु व मा अखरतु, अल्लाहुम्मा असुमु गदन। सहरी की दुआ कहते हैं, जो कि हदीस से साबित नहीं है। हदीस में सिर्फ दुआ के रोजे के लिए इंटेंशन काफी है। सुनन निसाई जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 2338 से 2345 तक जब आप पढ़ेंगे तो कमो पेश 7 अहादीस के अंदर ये बात लिखी गई है कि रोजे के लिए नियत का होना जरूरी है, बगैर नियत के रोजा नहीं होता। सहीह बुखारी जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 1, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि इस हदीस को सबसे पहले अपने हदीस की किताब में लिखते हैं, इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार नियतों के बिना पर है। तो नियत के बगैर हमारे अमल का सवाब नहीं होता। और सुनन निसाई के अंदर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसकी नियत नहीं हुई उसका रोजा नहीं हुआ। और नियत के ताल्लुक से अइम्मा हजरात भी अपने अक़वाल को रखते हैं कि थोड़े लोग कहते हैं कि सुबह सादिक भी हो गया, फजर का वक्त भी हो गया, तुलु आफ्ताब से पहले पहले अब अगर नियत करते तो आपकी नियत हो जाती। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक ये कौल अफजल है। और
इमाम अबू हनीफा इसको कहते हैं कि इसको ऐसा भी कर सकते हैं, लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल कहते हैं कि जो फज्र का वक्त होता है उससे पहले नियत होनी चाहिए, और नियत के कोई अल्फाज नहीं है जैसे कि अल्लाह मासूम गदन लका फ़ग़फ़िर ली मा क़द्दमतु व मा अख़ख़रतु, ऐसे अल्फाज कोई नहीं है। अगरचे हम मान लेंगे असुम गदन, हम मैं कल का रोजा रखता हूँ, आप तो रोजा आज का रखते हैं। असुम गदन का माना आता है कल का रोजा। कल कब है? आज तो शुरू हो गया, जब सुबह सादिक शुरू होता है तो आपका आज का दिन शुरू हो गया, लेकिन आप अल्फाज क्या कहते हैं? असुम गदन, मैं कल के रोजे रखने की नियत करता हूँ, जो कि ये इलॉजिकल भी है, इसीलिए ये हदीस से साबित भी नहीं है। तो मेरे भाई और बुजुर्गों, ऐसे हदीसों से बच के रहिएगा जो, मतलब मिसाल के तौर पे, अल्लाह माफ करे मुझे, ऐसे बातों से बच के रहेगा, हदीसों से नहीं, ऐसे बातों से बच के रहेगा जो सही हदीस से साबित नहीं है। तो क्या करना चाहिए? बस दिल में इरादा कर लेना चाहिए, नियत कर लेना चाहिए कि मैं अब सहरी करने के लिए उठा हूं, तो किस लिए? खाली पीली उस वक्त तो कोई नहीं खाता, जब आप उठते हैं तो वही आपकी नीयत है। आप रोजे के लिए उठते हैं और रोजे के लिए सहरी खाते हैं, तो आपकी नीयत हो गई, और उसके लिए कोई ऐसे अल्फाज नहीं है जो शरीयत के अंदर बता दिए गए हो। अब अफ्तार के लिए जो है दुआएं तो है, इंशाल्लाह आप दुआ भी कीजिएगा और अफ्तार के बाद भी फौरन दुआ कीजिएगा, ये सुन्नत है। और इसके अंदर दीगर और सवालात जो मैं प्रिपेयर करके रखा हूं, इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात रखते हुए मेरी गुफ्तगू को खत्म करूंगा। तो देखिए, सम ऑफ द डाउट्स। थोड़े लोग कहते हैं कि नमाज और रोजा, कोई शख्स रोजे में है लेकिन नमाज नहीं पढ़ता, तो उसका क्या है? उसका रोजा होता? रोजा अलग इबादत है, नमाज अलग इबादत है। उलेमाए दीन के फतवा इस्लामिया के जवाबात के जरिए से मैं मेरी बात को रख रहा हूं, मैं कोई आलिम नहीं हूं कि आपको मेरी बात रखूं। ये फतवा इस्लामिया में जो डाउट्स जाहिर किए गए, जो फतवे दिए गए, उसके बिना पर जो है मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं। हर कोई तो अपने वो बड़े बड़े किताबों को पढ़ने की कोशिश तो नहीं करता, ना ही उसके पास अवेलेबल होंगे। अल्लाह ने हमें थोड़ी सी सलाह दे रखी है कि हम आपको तक इस बात को पहुंचाएं। मैं सिर्फ कॉपी और पेस्ट करता हूं, आप भी इंशाल्लाह उसको फॉलो कीजिएगा और दूसरों तक ये बात को पहुंचाइएगा। नमाज और रोजा दोनों अलग अलग इबादत है। नमाज हुई है तो रोजा होता है, ऐसा कोई शर्त नहीं है, रोजा एक अलग इबादत है। लेकिन नमाज को छोड़ के रोजा क्या रखेंगे? ये लॉजिकल भी समझना चाहिए ना हमें। एक इबादत कर रहे हैं, एक फर्ज अदा करते हैं, दूसरा फर्ज छोड़ते हैं, ये काहिली जायज नहीं है। आपको 5 वक्त की नमाज भी जो है बवक्त अदा करना पड़ेगा। लेकिन अगरचे नमाज ना अदा करने से कोई कहता है कि रोजा टूट जाता है, तो ऐसी बात कोई नहीं है। दोनों अलग अलग इबादतें हैं। इसको ना अदा करेंगे तो इसका आपको नुकसान होगा, इसकी सजा मिलेगी, और अगरचे वो छोड़ते हैं तो उसकी भी सजा मिलेगी। इसीलिए दोनों अलग अलग इबादतों को समझना चाहिए। और रोजे का खजा और नमाज का खजा, इसके ताल्लुक से भी बहुत सारे लोगों के अंदर गुमान है कि कहते हैं रमजान का रोजा छूट जाता है, जैसे कि कुरान में फरमाता है मन काना मरीजन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। जो लोग मर्जा है, जो लोग बीमारी में मुब्तला है और सफर की हालत में है, इनको बाद में जो है अय्यामा मादूदात अल्लाह फरमाते हैं, ये गिनती के चंद दिन है, आपको बाद में अदा कर लेना चाहिए। सफर की हालत में है, रोजा छूटता है तो बाद में फौरन अदा कर लेना। बीमारी की हालत में है, रोजा छोड़ते हैं तो फौरन बाद में अदा कर लेना, कुरान का हुक्म है। तो देखिए, अगरचे रमजान के हालत में कोई औरत हाइजा होती है, उसके चंद रोजे छूट जाते हैं, तो देखिए हाइजा रोजे की हालत में है और फिर हाइज आ गया, तो उसका वो रोजा भी टूट गया। ऐसा नहीं कि मैं सुबह से नियत करी हूं, 2-3 घंटे गुजरने के बाद मुझे हाइज शुरू हो गया तो मेरा वो रोजा तो काउंट होगा ना, मेरे हाथ में नहीं ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो रोजा टूट गया आपका, उस दिन का रोजा खत्म हो गया, आपको उसका भी जो है उसका भी अदा करना पड़ेगा, उसका भी कंपेंसेशन जो है आपको अदा करना पड़ेगा बाद में। और जितने भी रोजे टूट जाते हैं, छूट जाते हैं, वो पूरे रोजों को जो है अदा करना पड़ेगा। और अदा करने के लिए वक्त बताया जाता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, कुछ काम की वजह से, कुछ मशगूलियत के मसरूफियत की वजह से जो है मेरे रमजान के रोजे जो छूट जाते थे, मैं आने वाले शाबान से पहले पहले उसको रखा करती थी। सहीह बुखारी जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 1950 में हदीस दर्ज है। तो आपको जो रोजे छूट गए उसका जरूर खजा देना पड़ेगा। लेकिन जो नमाजें आपको हैज की हालत में छूट जाती हैं, उसको दोहराने की जरूरत नहीं है। इसको गौर और सोच समझ कर जो है अंडरस्टैंड कीजिएगा और दूसरों को भी इसकी बात को पहुंचाएगा। रोजा छूट जाता है हैज की हालत में तो रोजा को खजा देना होगा, और नमाज छूट जाता है तो नमाज का खजा नहीं है। कौन सी हालत में? हैज और निफास की हालत में आपके लिए रोजे को बाद में अदा कर लेना पड़ता, लेकिन नमाज को अदा करने की जरूरत नहीं है। एक हो गया। अब दूध पिलाने वाली औरत के ताल्लुक से जब कौन सी बात है, अगरचे वो
दूध पिलाती है बच्चों को, लेकिन रोज़ा रखने की ताकत रखती है, हट्टी कट्टी है, अच्छी ताकतवर है, तो रोज़ा रखती है और रोज़ा रखने की वजह से उसका दूध पिलाने में कोई गुंजाइश नहीं है, कोई असर नहीं होता, तो ऐसी हालत में वो रोज़ा रख सकती है। चंद उलेमा का ये फतवा है। और अगरचे वो ना भी रखे तो कोई हर्ज नहीं, उसको बाद में जो है उसको खजा कर लेना चाहिए। अब आइए नेक्स्ट आता है नाबालिग बच्चे का रोज़ा। इससे पहले भी मैं आपको इसके बारे में तफसीलात दे चुका हूँ। इंशाल्लाह नाबालिग बच्चे को भी जो आदतन अब जो है रोजे की आदत डाल लीजिएगा। 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे जितना देर आपका बच्चा रोजे की आदत डालता है इंशाल्लाह उसको आदत दिलाइएगा। बाद में जो है बूढ़ों का रोजा और फिदिया के ताल्लुक से भी बात हो गई थी। ये बिल्कुल जरूरी है क्योंकि हम लोग हमारे मुआशरे में इसको भूल गए, ये नहीं करते, लेकिन इसकी भी शरीयत इजाजत देती है कि बूढ़ा रोजा छोड़ सकता है लेकिन फिदिया देना पड़ेगा। और मर्जा, ऐसा मर्जा कि लॉन्ग टर्म उसकी बीमारी है, वो जिंदगी में कभी भी रोजा नहीं रख सकता, तो ऐसा शख्स भी जो है फिदिया देना पड़ेगा। डायबिटिक्स की क्या बात है? देखिए, नॉन इंसुलिन डायबिटिक मतलब ऐसी डायबिटिक बीमारी, ऐसी शुगर की बीमारी जो कि इंसुलिन पे डिपेंडेंट है, तो ऐसे शख्स के लिए रोजा रखना जायज नहीं है। लेकिन नॉन इंसुलिन, जो इंसुलिन नहीं बल्कि टैबलेट्स वगैरह खा लेते हैं, रोजा अपनी जिंदगी गुजारते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए रोजा रखना बहुत फायदेमंद होगा। नॉन इंसुलिन डायबिटिक के लिए रोजा बहुत फायदेमंद होगा। अब मैं बोलूँ ना बोल के कल से आप वैसे ही रोजा शुरू करें तो इंशाल्लाह कुछ कुछ अलग अलग हो गया, तो मेरे ऊपर नहीं बोलना, बल्कि अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा कर लो, आपकी हालत को एक बार देख लो, आपके डॉक्टर से सजेशन ले लो। लेकिन मेरे अंदाज कई सारे लोगों का जो बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं उनका भी जो है मशवरा है, मुस्लिम डॉक्टर्स भी है कई सारे, उनका भी एक मशवरा है कि नॉन इंसुलिन डायबिटिक के लिए रोजा अच्छा हो सकता है। तो आप अपने करीबी आपके जो फैमिली डॉक्टर्स होते हैं उनसे कंसल्ट कीजिएगा और इंशाल्लाह रोजा रखने की कोशिश कीजिएगा। बाद में इंजेक्शन लगाना और टीका लगाना, ये दोनों जायज है इस्लाम के अंदर। रोजे की हालत में इंजेक्शन करना भी जायज है, टीका लगाना भी जायज है, बशर्ते ये कि उसके अंदर कोई ग़िज़ा ना हो। ऐसा इंजेक्शन जो सिलन लगाते हैं हम लोग, जो ग्लूकोज देते हैं, तो ऐसा जायज नहीं है। इंजेक्शन सिर्फ बुखार को कम करने के लिए, कोई पेन को कम करने के लिए, पेन किलर या बुखार के लिए आप कुछ दवाई इंजेक्शन के शक्ल में लेना चाहते हैं रोजे की हालत में तो ले सकते हैं, लेकिन इसके अंदर कोई ग़िज़ा, कोई ताकत पहुंचाने वाली चीज नहीं होना चाहिए। इसके अलावा अगरचे आप पेन किलर या जो है बुखार कम करने वाली अगरचे पैरासिटामोल इंजेक्शन ले सकते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं। और टीका भी लगा सकते हैं क्योंकि टीका कोई खाने ताकत देने की चीज नहीं होने की वजह से जो है इंशाल्लाह ताला आप टीका भी लगा सकते हैं। और मिसवाक करना, ब्रश करना, ये तो आम बात है। मिसवाक करना, ब्रश करना, मिसवाक करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और करना चाहिए। अगरचे हम इफ्तार के वक्त ब्रश करेंगे तो क्या ब्रश करने से रोजा टूटता है? हमारे बचपन में भी यही कौल था कि टूट जाता है। टेस्ट लगाए बोले तो रोजा टूट जाता, टेस्ट चके बोले तो रोजा टूट जाता। क्लोजअप का एक टेस्ट था, पेप्सोडेंट का एक टेस्ट था, और दीगर जो भी मिसवाक वगैरह के जो भी टेस्ट है वो अलग अलग टेस्ट है, तो हमें टेस्ट मालूम हो जाता है तो रोजा टूट गया ऐसा समझते हैं, लेकिन रोजा नहीं टूटता। रोजा नहीं टूटता, पेस्ट से भी अगर हम ब्रश करेंगे तो रोजा नहीं टूटता, ये ख्याल कीजिएगा। और बाज लोग ऐसे होते हैं, ऐसे जाहिल लोग होते हैं, और बहुत सारे लोग जो है शरारती होते हैं कि जिसके घर में वो रोजा नहीं रखते हैं लेकिन उसकी बीवी को जो है रोजे के हालत में सताया करते हैं। मतलब ये कि ऐसा शौहर जो सताता है, रोजा नहीं रखता, बीवी को सताता है, अगरचे सालन के अंदर कोई कमी हो गई, नमक की कमी हो गई या कोई उसका टेस्ट बदल गया, तो ऐसी हालत में शौहर के डांट खाने का कोई अंदेशा है तो ऐसी हालत में वो औरत भी जो है सालन को भी चख सकती, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। और इसके ऊपर मुख्तलिफ आइमा के अलग अलग अक़वाल हैं। इंशाअल्लाह ताला यही बेहतर है, इसमें आपका रोजा नहीं टूटता, अगरचे आप चखेंगे तो चखने की वजह से रोजा नहीं टूटता। ये कब? ये बिल्कुल जो शरारती लोग होते हैं, जो बहुत सारे बेवकूफ़ होते हैं कि वो रोजा नहीं रखते, वो खुद भी नहीं रखते, दूसरों को रखने के लिए आमदा नहीं करते, तो देखिए ऐसे लोगों को, ऐसे ख़वातीन को जो शौहर जिसका बड़ा ही जाहिल है, तो ऐसे लिए उसके लिए सलन का चखना इजाजत है। लेकिन अगरचे वो शौहर रोजा ना रखने के लिए कहता है तो शौहर की बात नहीं मानना, क्योंकि ये फर्ज है। जब फर्ज आ जाती है, जब अल्लाह की बात, अल्लाह के रसूल की बात आती है, तो शौहर की इताअत जायज नहीं है। गौर से सुनिएगा, ला ताअता ली मखलूकिन फी मासिअतिल खालिक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, ला ताअता, तुम उसकी इताअत मत करो मखलूक के खिलाफ में, खालिक के खिलाफ में,
मखलूक की इताअत मत किया करो, मतलब आपके ऊपर रोजा फर्ज है, अगरचे आपका शौहर कहता है कि रोजा नहीं रखना तो आपके शौहर की बात को नहीं मानना बल्कि रोजा रख लेना। लेकिन जब नफिल रोजे की बात आती है तो शौहर की इजाजत लेना जरूरी है। फर्ज रोजे के लिए शौहर की इजाजत नहीं है, लेकिन नफिल रोजे के लिए शौहर की इजाजत की जरूरत है। ये इस्लाम का शरीयत जो आसानी औरतों के लिए देता है, जो सहूलत है। और इसी तरह से जो है बहुत सारे और भी बातें हैं। अल्लाह से दुआ करूंगा कि जितने भी बात आज हमने सुनी है, समझी है, इंशाअल्लाह ताला आप दूसरों तक पहुंचाइएगा। और अल्लाह से दुआ है, अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमारे लिए ये जो बातें सुनी हैं वो अपने जहन में अच्छी तरह से बिठा दें, और इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले रमजान में भी हम इसको भरपूर अमल करें और दूसरों तक भी जो है इस बात को पहुंचाएं। उम्मीद रखूंगा कि आप इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे। इंशाअल्लाह ताला अपने पेज पर इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो रह जाएगा मुकम्मल तौर पे। अगरचे आपको किसी चीज के ताल्लुक से डाउट है तो दोहराइएगा फिर इस वीडियो को और जानने की कोशिश कीजिएगा। जितनी भी मैं कोशिश कर रहा हूं पूरे के पूरे सही अहादीस कोट करते हुए, रेफरेंस देते हुए मैं अपनी बात को रखा हूं, तो आप मेरे से बदगुमानी मत कीजिएगा। जो भी बातें मैंने कही हैं वो कुरान और हदीस की रोशनी में, उलेमा के अक़वाल में जो सही सही है और मोतबर हैं, उन्हीं बातों को मैं आपके सामने रखा हूं। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला मेरी इस कोशिश को कबूल करे, और आइंदा भी जो है ऐसे प्रोग्राम्स हम करने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला। शॉर्टली विद इन द स्पैन ऑफ 1 वीक हम और एक भी प्रोग्राम रखेंगे इंशाअल्लाह। मैं उम्मीद रखता हूं कि 4-5 दिन में रखूंगा कि उसके अंदर हम क़यामुल लैल, जो कि बिल्कुल ज्यादा जरूरी है इस बात को सुनना समझने के लिए, तो इंशाअल्लाह मैं क़यामुल लैल में जो भी इख्तलाफात है वो पूरे के पूरे को जो है मैं कुरान और सही हदीस की रोशनी में और आइमा के अखबार में अच्छी तरह से रखने की कोशिश करूंगा। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इस पेज को लाइक कीजिएगा और दूसरों को जो है फॉरवर्ड कीजिएगा, ताकि ऐसे बहुत सारे मुफीद वीडियोस को जो है आप देख सकें और दूसरे आप भी फायदा उठा सकें और दूसरे भी इससे फायदा उठा सकें और सदका जारिया का हिस्सा आप और मैं बन सके। इंशाअल्लाह ताला इसको फॉलो अप कीजिएगा, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। इंशाअल्लाह ये वीडियो को जो है आइंदा आप भी शेयर कीजिएगा, और आने वाले हमारे 4-5 दिन में इंशाअल्लाह क़यामुल लैल के ताल्लुक से और सदक़तुल फ़ित्र ईदैन के ताल्लुक से भी मैं इंशाअल्लाह आगे चल कर बात रखना चलूंगा। अल्लाह से दुआ है, बस इतनी सी बात के साथ अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आज तक अभी तक जितना भी हम कहे हैं, सुने हैं, समझे हैं, हमें सही सही अता फरमाए अल्लाह ताला, और इसके जरिए से हमारे अमाल को सुधारे, हमारे सियाम में, हमारे क़ियाम में अच्छी बरकतें अता फरमाए। खुशू और खुजू के साथ सियाम व क़ियाम को अमल करते हुए अल्लाह की भरपूर इबादत करने की तौफीक अल्लाह ताला हमें अता फरमाए। और जितने भी अल्लाह ताला के बंदे इस लाइव को देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनके घरों में खैर बरकत अता फरमाए, और मुझे और उनको तमाम को हमारी दुनिया और आखिरत में खैर की जिंदगी अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।